अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है वो हमें तरतीब दिया है ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। पैटर्न इन चीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या बानी चेयरमैन जो भी लक़ब या खिताब उनको दे लें, अब खुद उन्होंने अपने आप को पैटर्न इन चीफ का खिताब दिया है। तो उनका ताज़ा तरीन ट्वीट सामने आया है। उन्होंने एक्स जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस पर बड़ा तवील एक पैगाम दिया और वो पैगाम जो है बड़ा अजीबोगरीब है। उसमें उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका और अब जो है वो जदोजहद का वक्त आ चुका। अब उनसे सवाल ये पूछा जाना चाहिए, अगर उन तक एक्सेस वो मेरी तो नहीं है, कि वो गुज़श्ता साल जब 2022 में जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी, उसके बाद से आज तक एक दिन भी ऐसा नहीं है जब उन्होंने जदोजहद जो है उनके बकौल न की हो, जब तक उन्होंने इस्लामाबाद पर यलगार न की हो। 10 अप्रैल 2022 को जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी तो उसके बाद से लेकर आज तक, बल्कि उसके 15 दिन बाद उन्होंने 25 मई को सबसे पहले इस्लामाबाद पर जलगार की थी। और इस्लामाबाद से जो टी चौक है उससे कुछ दूर पहले वो जब उनको जो है वो कोई ख़ास पैगाम दिया गया था तो उसके बाद वापस चले गए थे। उसके बाद 5 या 6 मरतबा उनकी जमात जो है मुसलसल इस्लामाबाद पर, लाहौर पर जलगार कर चुकी है और 5 मरतबा उनकी हुकूमत जो है उनकी जो जमात है नाकाम हुई है। ना पंजाब से लोग आए, ना AJK से लोग आए, ना GB से कोई उनकी जमात के लोग आए, ना सिंध से, ना बलूचिस्तान से, बल्कि अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ उनकी हुकूमत है वहाँ से लोग बड़ी तादाद में आए, सरकारी वसाइल के साथ, सरकारी गाड़ियों में, बल्कि रेस्क्यू 112 की गाड़ियों पर भी आए। और बजाय इसके कि वो गाड़ियाँ सूबे के अवाम के लिए इस्तेमाल होती, उनको सैलाब से बचाने के लिए इस्तेमाल होती, वो गाड़ियाँ जो हैं और सूबे का जो पैसा है वो एहतजाज के लिए इस्तेमाल होता रहा। बहरहाल एनीवे, उन्होंने कहा कि जी मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका। हुकूमत वक्त जो है वो बार बार कह चुकी है कि अगर उन्होंने मुज़ाकरात करने हैं तो मुज़ाकरात सियासी हुकूमतों के साथ करें और आएँ और आकर बात करें। और ये भी बात जो है 200% जो है दुरुस्त है कि जनाब बानी चेयरमैन साहब जो बात कहते हैं दरअसल वो उसके उल्ट कर रहे होते हैं। मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि आज नहीं, इससे पहले कई मरतबा उनकी बहनें, उनकी अहलिया जो है वो मुज़ाकरात की बिसात बिछा चुके हैं। और हर दफ़ा जब मुज़ाकरात किसी जो है वो किसी ऐसी स्टेज तक पहुँचते हैं कि जहाँ कोई नतीजा निकलने का इम्कान होता है तो फिर खुद उसको सबटेज कर देते हैं, क्योंकि उनको ये बताया गया है कि जो कानूनी अमल है, जो अदालती अमल है वो मुतासर नहीं होगा और मुज़ाकरात होंगे। बिल्कुल मुज़ाकरात के जरिए रास्ता निकलता है, मामला हल होते हैं। लेकिन जो 9 मई के वाक़यात हैं, जब 9 मई को जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमला किया गया है तो उसके जो जिम्मेदार लोग हैं उनको तो सज़ा मिलेगी, या फिर ये है कि जनाब बानी चेयरमैन साहब जो हैं वो आएँ और आके उस पर इतराफ़ करें और इतराफ़ करने के बाद उस पर जो बाकायदा तौर पर मदद कर लें ताकि मामला जो है आगे बढ़े। लेकिन वो उसके लिए तैयार नहीं है और वो जो है मुसलसल अपनी पार्टी को एहतजाज की तरफ लाना चाह रहे हैं। अब ये कहा जा रहा है कि 5 अगस्त वो जो है एहतजाज होगा और ये एहतजाज जो है वो हुकूमत के खात्मे तक जो है वो चलता रहेगा, जबकि उनके अपनी जमात के लोग कहते हैं कि ये एहतजाज जो है वो 3 महीने यानी 90 दिन जारी रहेगा। इस पर इतनी लड़ाई है कि सलमान खान राजा साहब जो हैं वो कुछ और कह रहे हैं, आलिया हमजा साहबा जो है कुछ और कह रही है, बल्कि सलमान खान राजा साहब ने तो बाकायदा मीडिया के सामने आकर अपनी ही जमात के जो पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर हैं उनको इतना डांटा है कि जिसके बाद से लगता यूँ है कि वो कोई बॉस हों और अली हमजा जो है वो उनकी कोई मताहत हों। सियासी जमातों में तो ऐसे नहीं होता। दूसरी बात बड़ी उन्होंने अजीबोगरीब कही, उन्होंने कहा कि पिछले कुछ रोज़ से मेरे ऊपर और मेरी अहलिया पर यानी बुशरा बेगम साहबा पर जो है वो बड़ी सख्तियाँ बढ़ा दी गई हैं और ये भी कहा गया है कि दायरा कार बढ़ा दिया गया सख्तियों का। लेकिन इसी ट्वीट में वो किसी ऐसी बात का जिक्र नहीं कर सके कि वो आखिर सख्तियाँ कौन सी हैं। एक सख्ती का जिक्र किया उन्होंने और उन्होंने कहा जी कि उनकी जो बेगम साहबा हैं उससे TV वापस ले लिया गया है। तो मैं नहीं समझता कि किसी से TV लेना या किसी को TV देना कोई सख्ती की बात है। जेल में, पाकिस्तान के बहुत से जेलों में सैकड़ों कैदी जो है वो कैद हैं, अपनी सजाएं काट रहे हैं। शायद जनाब बानी चेयरमैन साहब जो हैं वो वाहद कैदी हैं, उनकी अहलिया वाहद कैदी हैं, जिनके ऊपर जो है साथ बाकायदा मेडिकल बोर्ड बैठा है, जिनको बड़े उनकी पसंद के लेविश किस्म के खाने जो हैं दिए जाते हैं। वो 6-7 बड़े जो है सेल्स पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा कंपाउंड है जिसमें वो रह रहे हैं। वर्जिश का सामान मुयसर है, किताबें मुयसर हैं। अच्छा, फिर उन्होंने ये कहा कि उनके और उनकी अहलिया के जो सियासी हकूक़ हैं, कानूनी हकूक़ हैं, उनसे छीन लिए गए हैं। हर हफ्ते में 2 दफ़ा, मंगल के दिन और जुमेरात के दिन, एक जुम्मे गफीर जो है उनके वकला का, उनकी फैमिली का हो जाता है, उनसे मुलाकातें करते हैं, वो सेनेट के टिकट जारी करते हैं, वो सियासी फैसले करते हैं। वो दर्जनों की तादाद में इंटरव्यू दे चुके हैं अखबारात को। इसके अलावा वो अपनी फैमिली जो उनकी बहनें हैं, हमशीरगान हैं, उनसे मुलाकात करते हैं
اور اس ملاقات کے بعد باقاعدہ ٹویٹ ہوتا ہے. اگر ان کے پاس کوئی سیاسی حقوق یا قانونی حقوق نہیں ہے تو پھر یہ جو ٹویٹ میرے سامنے موجود ہے جو ان کے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے جاری ہوا ہے, یہ ٹویٹ کہاں سے آ گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کو حقوق حاصل ہیں. اچھا, پھر ان کے جو مقدمات ہیں, کسی بھی قیدی کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی مقدمے کے لیے اپیل کرے, اور وہ فیصلے جو ہیں وہ بھی مقدمات ان کے موجود ہیں. ہر روز جب تاریخ آتی ہے اس تاریخ پر ان کے وکیل بھی جاتے ہیں, جناب بانی بھی موجود ہوتے ہیں, میڈیا کے نمائندے بھی ڈیرہ جیل میں موجود ہوتے ہیں جن کی موجودگی میں جیل میں سماعت ہوتی ہے ان کے مقدمات کی, اور یہ مقدمات جو ہیں اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہے ہیں. یہاں میں یہ بات یاد کرتا چلوں کہ اس وقت وہ جیل میں اس لیے ہیں کہ ان کو جو 190 ملین پاؤنڈ کا جو مقدمہ تھا اس میں وہ سزا یافتہ ہیں. اس کے علاوہ توشہ خانہ 2 کا مقدمہ ہے, اس کے علاوہ بھی 9 مئی کے مقدمات ہیں, اس کے علاوہ اور بہت سے ایسے مقدمات ہیں جو زیر سماعت ہے اور اپنے اپنے جو قانونی پروسیس اس کے مطابق گزر رہے ہیں. تو سمجھ نہیں آتی کہ ان کا یہ کہنا کہ جی وہ ان کے حقوق چھین لیے گئے ہیں, وہ کیسے کہہ سکتے ہیں. ایک اور انہوں نے بڑا سنگین اور بڑا ہی میں سمجھتا ہوں شرمناک الزام لگایا انہوں نے فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر صاحب پر. انہوں نے کہا کہ انہوں نے وہ ایک پرانی سٹوری دہرائی کہ جب انہوں نے بانی چیئرمین نے جب اس وقت ڈی جی آئی سی کے طور پر عاصم منیر صاحب جو لیفٹیننٹ جنرل تھے اس وقت, جب ان کے پاس گئے اور انہوں نے کچھ دستاویزات دکھائیں مبینہ طور پر, انہوں نے کہا کہ آپ کی جو بیگم صاحب ہیں فرسٹ لیڈی تھی, ان کی کچھ ایسی کارروائیاں اور کچھ ایکٹیویٹیز کے بارے میں جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ شاید کوئی فیور لے رہی ہیں, کوئی جو ہے وہ کرپشن کے کچھ معاملات تھے. تو جناب بانی چیئرمین صاحب جو اس وقت پرائم منسٹر پاکستان کے, انہوں نے ان کو تبدیل کر دیا, اور اب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو فیلڈ مارشل ہیں اب وہ اس وجہ سے ان کا جو ہے بدلہ لے رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3 سے 4 مرتبہ جناب بانی چیئرمین جو ہیں اس سے پہلے انکار کر چکے ہیں کہ میں نے تو کبھی ان کو ہٹایا نہیں تھا ان پدے سے, اور وہ قانون کے مطابق ہوا تھا. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کو ہٹایا تھا, اور ہٹانے کے بعد جو ہیں جو اس وقت کے جو ڈی جی آئی سی تھے اور آج فیلڈ مارشل ہیں, انہوں نے جو ایک اور بگوڑا ہے زلفی بخاری, اس کے ذریعے ان کی بیگم صاحب سے ملنے کی کوشش کی, اور جب ان کی بیگم صاحب نے انکار کیا تو ان کے خلاف ہو گئے. یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے. یہ بات ریکارڈ پر موجود ہے کہ انہوں نے 1 مرتبہ نہیں 2 مرتبہ نہیں, انہوں نے سب سے پہلے عاصم منیر صاحب کی جو آرمی چیف کے طور پر تقرری تھی اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی. پہلے انہوں نے باجوہ صاحب کو آفر کی کہ ہم آپ کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں تاکہ جو نئے آرمی چیف کا تقرر نہ ہو. پھر انہوں نے باجوہ صاحب کے بعد انہوں نے آرمی کے کچھ جو باجوہ وغیرہ کے لوگ جو تھے ان سے ملا کر یہ کوشش کی کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید جو تھے ان کو آرمی چیف بنا دیا جائے, حالانکہ وہ تو بہت جونیئر تھے. اور اس کے بعد ان کے جتنے بڑے بڑے جلسے جلوس تھے, جتنے احتجاج تھے, یہ بھی بات میں حالات نے ثابت کیا کہ انہوں نے جتنی دفعہ ان کو اسلام آباد میں جلگار کی, اس کا بنیادی مقصد جو تھا حافظ عاصم منیر صاحب کا بطور آرمی چیف راستہ روکنا تھا. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ان کو جو ہے وہ راستہ روک رہے ہیں, سختیاں کر رہے ہیں, حالانکہ جیل میں قانون کے مطابق جیل مینول سے بڑھ کر بلکہ تمام سہولیات ان کو میسر ہیں. اور اب وہ ایک مرتبہ پھر جو ہے احتجاج کے راستے پہ چل رہے ہیں, اور وہ بیرونی قوتوں کو جو ہے وہ ساتھ انوالو کرنا چاہتے ہیں. زلفی بخاری صاحب جو ہے امریکہ گئے ہوئے ہیں, امریکہ جا کے انہوں نے ایک مرتبہ پھر کانگریس مین اور جو سینیٹرز ہیں ان کو ایکٹیویٹ کر رہے ہیں. ان کی جماعت کے جو لوگ ہیں وہ بڑا بے تحاشا پیسہ خرچ کر رہے ہیں, لوبنگ کر رہے ہیں, اور لوبنگ کر کے جو ہے وہ ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر دباؤ آئے اور دباؤ کے نتیجے میں رہا ہو جائیں. اس سے پہلے وہ رچرڈ گرنیل کو انہوں نے اپنی امیدوں کا مرکز بنایا تھا, پھر وہ زلمے خلیل زاد کو اپنی امیدوں کا مرکز بناتے رہے. پھر انہوں نے کہا جب پریزیڈنٹ ٹرمپ آئیں گے تو ٹرمپ صاحب کے آنے کے بعد بھی جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے, وہ بھی کچھ نہیں ہوا. اب انہوں نے ایک مرتبہ پھر ان کی پارٹی کے لوگوں نے گولڈ سمتھ فیملی ہے, گولڈ سمتھ فیملی کی جو صاحبزادی ہیں, ان کی فارمر بیگم ہیں جمائمہ خان صاحب, ان کو اور اپنے صاحبزادگان کو ان کا نام استعمال کر کے ان کو بیرونی ملکوں میں ایکٹیویٹ کر کے ایک مرتبہ پھر جو ہے اپنی رہائی کے لیے اور اپنی جو ہے اپنے پسند کے شرائط پہ وہ ان کو لے کے آنا چاہتے ہیں. بے تحاشا جو ہے فارن فنڈنگ بھی اس میں جو ہے وہ انوالو ہونے کے ثبوت مل رہے ہیں, ہونے کے جو ہے خبریں آ رہی ہیں. تو یہ سارا سینیریو ایسا ہے جس سے صاف لگتا ہے کہ اب ان کی جماعت جو ہے کیونکہ وہ تو ناکام ہو گئی, ایک مرتبہ بھی وہ پاکستان میں لوگوں کو موبلائز کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی. جو ان کی امیدیں تھیں ان لوگوں کی امیدیں تھیں جو ان کے پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو پاکستان میں عدم استحکام چاہتے ہیں, اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو دانستہ یا نادانستہ استعمال کر رہے ہیں, وہ سارے ناکام ہوئے ہیں.
पाकिस्तान अंदरूनी खलफशार का शिकार नहीं हुआ, बल्कि पाकिस्तान ने जंग भी जीती है। तो अब वो सारी कोशिशें की नाकाम हो गई, और कोशिशें नाकाम होने के बाद अब ये लगता है कि उस नाकामी के बाद अब उन्होंने एक और आखिरी वार करने का फैसला किया है, और 5 अगस्त का नाम लेकर, अपनी रिहाई का नाम लेकर, अपनी कानूनी महरूमियों का नाम लेकर, और उस वक्त के DGI और मौजूदा आर्मी चीफ का नाम लेकर जो है वो एक मरतबा फिर अवाम के जज्बात को जो है वो एक्सप्लॉइट करके चाहते ये हैं कि उनसे बात की जाए, और उनसे बात करके उनको जो है वो रिहाई दी जाए, ताकि वो एक मरतबा फिर आके मुल्क में खलबली मचाएं। मैं बार बार ये बात कह चुका हूँ कि उनके जो सियासी मसाइल हैं, सियासी मसाइल पार्लियामेंट में हल होंगे, और जो उनके कानूनी अदालती मसाइल हैं, इशूज़ हैं, वो अदालतों के जरिए हल होंगे। वो जो वकील अरब हार रुपया जो है वो उनसे फीसें बटोर रहे हैं, उनको बोलें कि उनका केस अच्छे तरीके लड़ें, अच्छे तरीके लड़कर अगर उनको कानूनी रिलीफ मिलती है लें। अवाम को जो है बेवकूफ़ बनाकर और सड़कों पर लाकर, सड़कें गर्म करके और सड़कों पर धमालियाँ डालकर उनको और उनकी पार्टी को कुछ नहीं मिलेगा।